खुदा के मुबारक लोगों, खुदा की पाक और पवित्र प्रजा, खुदा के बेटे, खुदा की बेटियों और बुज़ुर्गों, सुहानी सुबह में आपको सलाम पेश करता हूँ और खुदा का धन्यवाद करता हूँ कि आज की खूबसूरत सुबह जो है वो खुदा ने हमें दी और हम सबको इकट्ठा किया, हम सबको बुलाया कि आज हस्ते ममूर रोज़ की तरह हम खुदा के तख्त के सामने फिर से बैठें, खुदा की बातें करें, खुदा की बातों को सुनें और खुदा के कलाम पर ध्यान दें। तो मैं आज पुराने अहदनामे का एक हवाला आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये पैदाइश की किताब है, उसका 22वां अध्याय जो है 4 आयत से आगे बयान हो रहा है। आज सबत का दिन है, खुदा का दिन है और इस सबत के दिन खुदा आपसे क्या कह रहा है जरा सुनेंगे। तीसरे दिन अब्राहम ने निगाह की और उस पहाड़ को दूर से देखा। तब अब्राहम ने अपने जवानों से कहा कि तुम यहीं इस जानवर के पास ठहरे रहो, मैं और इसहाक दोनों जाकर वहाँ से वापस आते हैं और खुदा को सिजदा करके तुम्हारे पास लौट आएंगे। अब्राहम ने सोख्तनी कुर्बानी की लकड़ियाँ लेकर अपने बेटे इसहाक पर रखी और आग और छुरी अपने हाथ में ली और दोनों इकट्ठे रवाना हुए। तब इसहाक ने अपने बाप अब्राहम से कहा, हे अब्बा। उसने जवाब दिया, आए मेरे बेटे, मैं हाजिर हूँ। तो बेटे ने कहा, देख अब्बा, आग और लकड़ियाँ तो हैं, पर सोख्तनी कुर्बानी के लिए मेमना कहाँ है? तो अब्राहम ने कहा, ऐ मेरे बेटे, खुदा आप ही अपने वास्ते सोख्तनी कुर्बानी के लिए मेमना मुहैया कर लेगा। सो वो दोनों आगे बढ़ने लगे। ये खुदा का पाक और पवित्र कलाम है, आपके लिए मेरे लिए पढ़ा गया। इसका पढ़ा जाना, सुना जाना, ग्रहण किया जाना और उस पर मनन करना खुदा को अच्छा लगे और आपको बरकतों से लबरेज करे। हमने अभी अभी पढ़ा, लकड़ियाँ तो हैं, मशाल भी है, पर मेमना नहीं है। और इब्राहिम ने कहा, है मेरे बेटे, कुर्बान होने के लिए कुर्बानी का मेमना खुदा खुद इंतज़ाम करेगा और इंतज़ाम हो गया है। माय डियर फ्रेंड्स, मेरे बच्चों और बुज़ुर्गों, खुदा ने मेमने का इंतज़ाम कर दिया है। जब आप इसके आगे का हिस्सा पढ़ेंगे आपको पता लग जाएगा। वो देखो, वो खुदा का मेमना जो सारे संसार के पापों को उठा ले जाता है। यूहन्ना की अंजील है, उसका 1 अध्याय है और उसकी 29वीं आयत बयान करती है कि वो पुराने अहदनामे में ज़रूरत का मेमना आज खुदा ने अपने बेटे के रूप में मुझे और आपको दे दिया है। वो खुदा के मेमने से, जो लोग खुदा के मेमने को नहीं जानते हैं, वो खुदा के मेमने से लड़ेंगे और मेमना जीत जाएगा। जो बुलाए हुए हैं, जो चुने हुए हैं, जो विश्वासी हैं, जो सच्चे हैं, जो खुदा के वचन और खुदा के कलाम पर ध्यान देते हैं, उसकी बातों को मानते हैं और मेमने के साथ रहते हैं, वो सब के सब जीत जाएंगे। ये प्रकाश की पोथी थी, उसका 17वां अध्याय था, उसकी 14वीं आयत बयान हो रही थी। सो खुदा के लोगों, खुदा के पाक पवित्र लोगों, आज मौका फिर से हमें मिल गया है कि हम अपने आप को खुदा के मेमने के साथ उसके गले में शरीक रहें।
تو آسمان اور زمین کی ساری برکتیں جو ہیں وہ مجھے اور آپ کو مل جائیں گی۔ اتوار آپ کو مبارک ہو، اتوار کی ساری برکتیں آپ کو ملیں۔ میں انہی شبدوں کے ساتھ آج کے اس وچن، اس کلام کو پورا کرتا ہوں، اور دعا کا وقت ہو گیا ہے۔ اپنے آپ کو دعا میں لے جائیے، اپنے ہاتھوں کو جوڑ لیجئے، اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ خدا قادر مطلق باپ آسمانی، یہ زمین تیری ہے، یہ آسمان تیرا ہے۔ زمین کی ساری برکتیں تیری ہیں، آسمان کی ساری برکتیں تیری ہیں، یہ زندگی تیری ہے۔ زندگی کی تمام برکتیں جو ہیں وہ تیری دی ہوئی ہیں، اور ان برکتوں میں سے خداوند آج کا موقع، آج کا سمے، آج کا وقت ہم تیرے سامنے رکھتے ہیں۔ پربھو اطمینان کے ساتھ ہمیں قبول کر لینا، اپنی حفاظت میں رکھنا۔ خداوند آج جتنے جہاں کہیں بھی آج کے دن پرچار ہوتا ہے اور لوگ پرچار کو سنتے ہیں، کلام کو سنتے ہیں، ہونے دینا کہ یہ کلام 100 گنا پھل لائے، اور یہ اس کلام کا درخت جو ہے وہ بڑھ کر بہت سا پھل لائے۔ خداوند جتنے غریب لوگ ہیں، تنگ حال ہیں، تکلیفوں میں ہیں، دکھوں میں ہیں، دردوں میں ہیں، ان سب کا تو والی ہو جا پرمیشور۔ بچوں کے ساتھ ہونا، بزرگوں کے ساتھ ہونا، ان کی ساری ضرورتوں کو پورا کرنا پربھو پرمیشور۔ ضرورتیں نہیں بلکہ دل کے خیال اور منوکامناؤں کو بھی پورا کرنا۔ میں تیرے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند مسیح یسوع کے نام سے، جو ہمیں اس طرح مانگنا سکھاتا ہے، ہم دعا میں جائیں گے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسماں پہ ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمانوں پہ پوری ہوتی ہے، زمین پر بھی پوری ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جیسے ہم اپنے قصور والوں کو معاف کرتے، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں۔ آمین آمین۔ ہم اپنے ہاتھوں کو کھول لیجئے، سرگوں کی اور اٹھائیے، ہم خدا کی برکتیں لینے کے لیے جا رہے ہیں۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح پاک کی رفاقت اور شراکت آپ سبوں کے ساتھ، کل کائنات کے ساتھ، سبھی ایمانداروں کے ساتھ، اب سے لے کر کے ہمیشہ ہمیشہ تک بنی رہے۔ آمین آمین۔ آج بیٹے امن جوتی کا ڈیٹ آف برتھ ہے، جنم دن ہے۔ خدا میں تیرے آگے گہار کرتا، فریاد کرتا کہ اس بچے کو اپنے ہاتھوں میں لینا، اسے مضبوطی کے ساتھ تھامے رکھنا، اس کے سارے پریوار کے ساتھ ہونا، اور سب کو برکتیں عطا کرنا۔ خدا باپ بیٹے پاک روح کے نام سے آمین۔ رب رکھا۔